خلیجی ممالک میں موجود ناندیڑ کے 59 شہری محفوظ، ضلع انتظامیہ نے دی اطلاع۔ ناندیڑ ضلع کے مجموعی طور پر 59 شہری دبئی، شارجہ، قطر، بحرین اور سعودی عرب سمیت مختلف خلیجی ممالک میں موجود ہے اور وہ تمام محفوظ ہے۔ اس بات کی اطلاع آج 5 مارچ 2026 کو شام 6 بجے ضلع ایمرجنسی آپریشن سینٹر کو موصول ہوئی ہے۔ اس دوران خلیجی ممالک میں موجود یا وہاں پھنسے ہوئے شہریوں کی درست مقام اور دیگر ضروری معلومات حاصل کرنے کے لیے مہاراشٹر حکومت کے ریاستی ایمرجنسی آپریشن سینٹر کی جانب سے نوین سہایتا گلف نامی لنک جاری کی گئی ہے۔ ضلع انتظامیہ نے ناندیڑ کے ان تمام شہریوں سے اپیل کی ہے جو خلیجی ممالک میں موجود ہیں وہ اس لنک پر جا کر اپنی مکمل معلومات درج کریں۔ اس کے ساتھ جن میں 59 شہریوں نے پہلے گوگل شیٹ میں اپنی معلومات درج کی تھی، انہیں بھی اس نئی لنک پر دوبارہ اپنی تفصیلات بھرنے کی ہدایت دی گئی ہے۔ انتظامیہ نے اپیل کی ہے کہ خلیجی ممالک میں موجود افراد کے رشتہ دار بھی یہ لنک متعلقہ افراد کو بھیجے تاکہ ان کا درست مقام حکومت کو معلوم ہو سکے اور ضرورت پڑنے پر فوری مدد فراہم کی جا سکے۔ اگر کسی کو اس سلسلے میں کوئی شبہ یا سوال ہو تو ضلع ایمرجنسی آپریشن سینٹر، ضلع کلکٹر آفس ناندیڑ کے فون نمبر اسکرین پر دیے گئے فون نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ بیورو رپورٹ MCN اردو نیوز۔ अशी अफवा पसरली होती आणि आम्हाला रात्री उशिरा असे कॉल्स आले। मी सगळ्यांना सांगू इच्छितो की अशी बिलकुल अशा कुठल्याही अफवेवर विश्वास ठेवू नका। जो जिल्हा प्रशासनाकडून जी माहिती अधिकृत येईल तीच माहिती खरी आहे, त्यामुळं बिलकुल असं होणार नाही आहे। यामध्ये कुठलाही दरवाढीचा प्रस्ताव नाही आहे किंवा तुटवडा होईल असंही कुठलं कम्युनिकेशन नाही। डेफिनेटली आपली कंडिशन खूप चांगली आहे, त्यामुळं विनाकारण गर्दी करून लोकांना इनकन्व्हिनियन्स होईल किंवा एक अफवा तयार होतील असं कोणी वागू नये। अशी कुठली गरज नाही हे मी आवाहन करतो आपल्या माध्यमातून। आदाब कलेक्शन लाया है शानदार ऑफर्स। त्योहार को बनाए यादगार स्टाइल और बचत के साथ। जी हाँ, आदाब कलेक्शन में खुसूसी फेस्टिवल ऑफर्स, चाहे लेडीज फैशन हो, जेंट्स वियर या बच्चों का कलेक्शन, यहाँ हर किसी के लिए है कुछ खास और निराला। लेडीज स्पेशल ब्राइडल सूट, पार्टी वियर और फेस्टिवल स्पेशल कलेक्शन, खूबसूरती, स्टाइल और फैशन का बेहतरीन इम्तिजाज। रोजमर्रा इस्तेमाल के लिए जदीद और पुरकशिश डेली वेयर्स ड्रेसेस दस्तयाब है। जेंट्स फैशन लीलैंड के ब्रांडेड शर्ट्स पर धमाकेदार ऑफर सिर्फ 1100 रुपए में। जीन्स पैंट में किलर, स्पाइकर, लेविस और रॉन जैसे ब्रांडेड जीन्स निहायत सस्ते दामों पर यहाँ दस्तयाब है। जदीद दौर के रुझानात से हम आहंग शटिंग और शूटिंग के शानदार डिजाइन्स, हर रंग, हर साइज और हर मौके के लिए खास। आला क्वालिटी के फैब्रिक्स, नफीस स्टिचिंग और नरमी व पायदारी का हसीन इम्तिजाज जो दे आपके एतमाद को नया अंदाज। चाहे हो दफ्तर का लिबास, शादी की तकरीब या कोई और स्पेशल मौका, आदाब कलेक्शन में है हर ज़ौक़ के लिए बेहतरीन इंतखाब। बच्चों के लिए रेडीमेड कपड़ों की वसी रेंज, स्टाइल, कंफर्ट और कलरफुल वेयर्स के साथ। कुर्ती, ब्लेजर, शेरवानी सब एक ही जगह, एक ही छत के नीचे। आदाब कलेक्शन, जहां मियार और फैशन साथ चलते हैं। खरीदारी के लिए राब्ता करें। आदाब कलेक्शन, शमीम अब्दुल्ला हाउस, टायर बोर्ड, देगलूर नाका, नांदेड़।